एडिशनल आईजी सिंध को घर से उठाकर उनसे जबरी तौर पर एफआईआर दर्ज करवाया गया। फिर जिस तरीके से रेंजर्स ने पुलिस को आगे रखकर रेड किया है होटल पर, अगर होटल में नीचे से फ़ोन भी कर दिए थे कमरे में कि भाई आपकी गिरफ्तारी आई है, तो भी सियासी आदमी को ऐसी कोई मुज़ाहमत तो नहीं किया करता। लेकिन उनकी अहलिया उनके साथ हैं और फिर कमरे के ऊपर वो रेड करते हैं, अंदर जाते हैं, ख्वाबगाह की तरफ जाते हैं। ये सिंध की रिवायात के खिलाफ। सिंध मेहमान को बड़ी कदर मंज़रत की नज़र से देखता है। तो बुनियादी बात यह है कि सब ने ये बात कही है कि यहाँ पर जो फ़ौज के नुमाइंदे हैं उन्होंने ये सारा कमांड अपने हाथ में रखा, पुलिस को बेबस कर दिया, हुकूमत को बेखबर रखा गया और फिर अगले ही रोज़ पूरी हुकूमत ने इस पर माज़रत भी की, नदामत का इजहार किया, शर्मिंदगी का इजहार किया और फिर हुकूमत के नुमाइंदे, पीपल्स पार्टी के आला ओहदेदार हमारे साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में शरीक थे और उन्होंने भी इस पर माज़रत की। मेरी नज़र इस मौजू पे सिर्फ सिंध पर नहीं है। मैं सोचता हूँ कि एक तवील अरसे से फ़ौज ने पूरे मुल्क को कंट्रोल संभाला हुआ है। हर तहसील में एक मेजर बैठा है, हर ज़िले में एक कर्नल बैठा है, हर डिवीज़न पर एक ब्रिगेडियर बैठा है और पूरा सूबा जो है वो चला रहे हैं। एपेक्स कमेटियाँ बनी हुई हैं, उनमें एक फ़ौजी अफसर हर कीमत पर मौजूद रहता है। उसके सामने डिप्टी कमिश्नर, एसपी, डीआईजी, कमिश्नर सब बेबस नज़र आते हैं। कल जो वाक़या हुआ है इसने साबित किया है कि इस तरीके से इंतज़ामी उमूर फ़ौज के कंट्रोल में आना, चाहे उसका नाम सिविल इंतज़ामिया सपोर्ट का कानून क्यों ना हो। अब ये सूरत हाल ऐसी तस्तबाम हो गई है कि हमारे सबसे मुअज़्ज़ज़ और मुहतरम इदारा फ़ौज पर हर्फ आ गया है। लिहाजा मेरा मुतालबा ये है कि पूरे मुल्क के हर ज़िले, हर तहसील, हर डिवीज़न और हर सूबे की इंतज़ामी उमूर से फ़ौज दस्तबरदार हो जाए और वापस चली जाए और सिविल इंतज़ामिया के हवाले मुल्क को किया जाए। इम्कान है कि हर जगह पर सिविल इंतज़ामिया का यही रद्द-ए-अमल सामने आए। तो इस सूरत हाल में बड़ी सराहत के साथ मैं कहना चाहता हूँ कि अगर हमने मुल्क को एक रखना है, अवाम और इदारों के दरमियान एतमाद रखना है, सिविल फ़ौजी इदारों ने एक दूसरे पर एतमाद करना है, तो फ़ौज हर जगह पर इंतज़ामी उमूर में अपनी बारादस्ती के ख्वाहिश को ख़त्म कर दे। तब जाकर एक एतमाद का माहौल पैदा होगा, वरना सारा बोझ फ़ौज के ऊपर आ रहा है, क्या देख रहे बराह रास्त फ़ौज के ऊपर आ रहा है। और इतना बोझ अगर फ़ौज के ऊपर आता है तो मैं नहीं समझता कि फिर वो हमसे गिला करे कि जी आप तनकीद क्यों करते हैं। फिर उनको अपने रवैये पर और अपने किरदार पर नज़र रखनी चाहिए कि क्या उनका किरदार अपने पेशा वराना हुदूद के अंदर है या उससे बहुत बाहर निकल चुके हैं। मौलाना साहब, पीडीएम क्या मुस्तकबिल देखते हैं आप? उसका मुस्तकबिल ठीक है, वो एक पेज पे हैं सारे। सिंध गवर्नमेंट की कल कहीं रिटर्न नज़र नहीं आई। इसके हर जगह यही हाल है, हर सूबे में यही हाल है। गवर्नमेंट ने कहीं कोई रिट नहीं है। सिंध गवर्नमेंट ने कोई मदामत नहीं। ये मान लो, सिंध गवर्नमेंट की बात न करो, हर जगह सिविल इंतज़ामिया
اور صوبائی حکومت کسی قسم کی مزاحمت کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہے. ہر جگہ کنٹرول ان کا ہے. آج یہاں یہ صورتحال پیدا ہو گئی کہ پوری پولیس مستعفی ہو رہی ہے. کل پورے ملک میں یہ صورتحال پیدا ہو سکتی ہے. لہذا پولیس نے بغاوت کر دی ہے. جی پولیس نے آپ اس کو جو کچھ بھی کہیں، میں بغاوت نہیں کہتا، میں احتجاج کہتا ہوں. اس نے احتجاج کیا ہے، بر وقت احتجاج کیا ہے. جو ہے چھٹی پہ چلے گئے. وہی عرض کر رہا ہوں نا. کون ملک چلا رہا ہے؟ تو ڈائریکٹ اب چیف منسٹر چلائے گا. اچھا، ہو سکتا ہے وہ آپ براہ راست ڈی ایس پی کے ساتھ خود براہ راست بات کرے گا. وہ کیا کرے گا؟ ہو سکتا ہے پولیس نے سندھ حکومت کے کہنے پہ یہ جو مستعفی ہو رہے ہیں یا چھٹیوں پہ جا رہے ہیں اپنی، ہو سکتا ہے کہ بات یہ نہ کرو نا، جو گراؤنڈ پہ صاف نظر آ رہا ہے اس کے بعد. سر کیا آپ گورنر راج کا امکان دیکھ رہے ہیں سندھ میں؟ جو بھی ہوگا، ہم تو ابھی بھی آمریت کو سمجھتے ہیں. 2 سال سے پاکستان پر آمریت مسلط ہے، جمہوریت کے لبادے میں. لہٰذا آمریت ننگی ہو کر آئے، جتنی ننگی ہو کر آئے گی اتنا ہی ہمارا نشانہ بنے گی، اور ہم سمجھیں گے کہ اب صورتحال ٹھیک بن رہی ہے، کہ اس حقیقی معنوں میں ایک جمہوری جدوجہد کا آغاز. سر اگر اجتماعی استعفے دیے گئے تو کیا سندھ حکومت استعفیٰ ہوگی؟ آپشن میں بالکل موجود ہے. ہم اس پر مشاورت میں ہیں اور رابطوں میں ہیں. استعفے بھی ظاہر ہے کہ پولیس کیوں استعفے دے. اچھا، ہم استعفے دیں. جو موجودہ صورتحال ہے اس میں جو ہے مارشل لا کے امکان بڑھ رہے ہیں، آپ اس بارے میں کیا مارشل لا کے امکان تو تب ہوں جب حکومت مجرم ہو اور اس کے اوپر دوسرا کوئی ادارہ ذمہ دار نہ ہو. اس کا صاحب کراچی میں جلسے میں ادارے ہی ذمہ دار ہیں تمام خرابیوں کے. کراچی کا جلسہ آپ کا بڑا اچھا ہوا. کیا وہاں نواز شریف کو تقریر کرنے نہیں دی گئی یا انہوں نے خود نہیں کی؟ خود ایک تقریر کافی تھی. باہر سے تو روز تقریر نہیں ہوتی. اچھا، بلاول نے کوئٹہ جلسے میں شرکت سے معذرت کر لی ہے. انہوں نے کہا کہ میری جو سینئر قیادت ہے وہ شرکت کرے گی، ہو سکتا ہے میں ویڈیو لنک کے تھرو کروں. اس کی کیا وجوہات ہیں؟ یہ ابھی مجھ تک ایسے کوئی پیغام نہیں پہنچا. انہوں نے ابھی پریس کانفرنس میں کہا ہے. مجھے ابھی تک نہیں پہنچا. کور کمانڈروں کی میٹنگ چل رہی ہے اور چیف آف آرمی اسٹاف نے جو ہے بلاول سے بات چیت کی ہے. اس نے اس کا شکریہ ادا کیا کیونکہ اس نے انکوائری جو ہے. ٹھیک ہے، یہ ایک پروسیجر ایک عمل ہے. وہ ایک صوبے کو میں حکومت کر رہے ہیں، ان کی گفتگو وہی ہونی چاہیے. لیکن میں پی ڈی ایم کے سربراہ کی حیثیت سے، ایک پولیٹیکل پارٹی کے سربراہ کی حیثیت سے پورے ملک پہ نظر رکھ رہا ہوں، اور تمام ملک پہ کنٹرول جو ہے وہ سول انتظامیہ کے ہاتھ میں نہیں ہے. یہی حشر سب کا ممکن ہے کہ جب چاہے وہ کسی کا یہ حشر کر. بہت شکریہ جی، بہت شکریہ جی. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. لازم مجھے واٹس ایپ نمبر سر آپ کے ساتھ تصویر ایسے نہیں کرو بھائی جان. ٹھیک ہے، چلیے. ہاں صحیح ہے، صحیح ہے. لوگا بچاؤ، ملک بچاؤ.